ये है वक्त मीडिया। ACFC यानी असलम चिश्ती फ्रेंड सर्किल पुणे के ज़ेरे एहतमाम यौम जमहूरिया के मौके पर 26 जनवरी 2025 को महाराष्ट्र के शहर पुणे में जश्न मुनव्वर पीर भाई के उन्वान से एक शानदार ऑल इंडिया मुशायरे का इनाकाद किया गया। इस मुशायरे के कन्वीनर रहे ACFC पुणे यानी असलम चिश्ती फ्रेंड सर्किल पुणे के बानी मेहमान नवाज शख्सियत आलमी शोहरत याफ्ता शायर असलम चिश्ती, जो ACFC पुणे के जरिए उर्दू अदब के फरोग देने में हमेशा पेश रहते हैं। प्लीज चाचा बैठ जाइए एक मिनट। देखिए, उस शख्स को जिसने इस मुशायरे को सजाने में संवारने में इन टाइम खत्म करने में बहुत बड़ा किरदार अदा किया है, मैं चाह रहा हूँ कि उसको भी आप सुने। आज के नाज़िम मुशायरा इरशाद साहब से इजाज़त चाहता हूँ। मैं बड़ी आपकी तबीयत पे इस वक्त बोझ नहीं पड़ूँ। जाहिर सी बात है कि निज़ामत के चक्कर में हम लोग भी चाहते हैं आपकी मोहब्बतें समेटना, अपने शेर सुनाना। सदर साहब से इजाज़त चाहता हूँ। सिर्फ 3 क़तार पढ़ूंगा और एक गज़ल, ताज़ा गज़ल है, मेरे तमाम शोराए ग्राम को भी और आपको सुनानी है। एक मतला है कि फिर कोई नींद का पत्थर न उछाला जाए, अब हमें ख्वाब के झंझट से निकाला जाए। अब हमारे माशरे में एक अमीर तबका होता है, गरीब अमीरों की क्या जिम्मेदारी होती है। मैं गज़ल का शेर बनाता हूँ। फिर कोई नींद का पत्थर न उछाला जाए, अब हमें ख्वाब के झंझट से निकाला जाए। रोशनी आपके घर में है तो खिड़की खोलें, रोशनी आपके घर में है तो खिड़की खोलें, ताकि मजबूरों के घर में भी उजाला जाए। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। रोशनी आपके घर में है, बहुत शुक्रिया, तो खिड़की खोलें। रोशनी आपके घर में है तो खिड़की खोलें। और एक 4 मिसरे पढ़ता हूं। आपके नजदीक का, आपके करीब का एक किरदार आपकी आंखों में अगर आ जाए तो दुआएं देना कि फिर कोई नींद का पत्थर न उछाला जाए, अब हमें ख्वाब के झंझट से निकाला जाए। रोशनी आपके घर में है तो खिड़की खोलें, ताकि मजबूरों के घर में भी उजाला जाए। और ये 4 मिसरे सुने कि इसलिए तेरी अदाओं का दीवाना मैं हूं, जो तेरी आंख में चमका वो जमाना मैं हूं। अब शेर सुन के बताइएगा। आपके करीब का एक किरदार आएगा गजल की जबान की शक्ल में कि इसलिए तेरी अदाओं का दीवाना मैं हूं, जो तेरी आंख में चमका वो जमाना मैं हूं। मैंने जिन लोगों के रस्तों से हटाए पत्थर, अब उन्हीं लोगों के पत्थर का निशाना मैं हूं। मैंने जिन लोगों के रस्तों से हटाए पत्थर। बहुत शुक्रिया पूना वालों, बड़ा बड़ी मोहब्बत है, बड़े ये मुशायरे की निज़ामत के लिए और जो शायरी पर दाद देंगे या जो कुछ भी आप तोहफा देना चाहें वो अब आप देंगे। सर बड़ी बड़ी दुआ है, बड़ी। अब एक 4 मिसरे हर पे आखिर के तौर पे, और इसके बाद एक गजल पढ़ूंगा, उसके बाद आपकी मोहब्बतें तमाम। ये 4 मिसरे मेरे बड़े वायरल हुए, पूरी दुनिया से मुझे बड़ी दुआएं मिली और बड़ी लोगों की दुआएं और मोहब्बतें मिली। वो मैं आपको सुना देता हूँ। बड़े वायरल है मेरे 4 मिसरे कि एक नाबीना बेच रहा है। हम लोग अपने मोबाइल पे देखते हैं एक बूढ़ा बाप मेहनत कर रहा है, ठेला लूट रहा है। मैंने गजल का शेर बनाया और पूरी दुनिया से लोगों की दुआएं और मोहब्बतें मिली। एक नाबीना बेच रहा है और आईना बेच रहा है। एक नाबीना बेच रहा है और आईना बेच रहा है। बेटे सब मस्ती में मगन है, बाप पसीना बेच रहा है। बहुत शुक्रिया। बेटे सब मस्ती में मगन है, बेटे सब मस्ती में मगन है, बेटे सब मस्ती में मगन है, बाप पसीना बेच रहा। बहुत बहुत शुक्रिया। अब हर पे आखिर के तौर पे बिल्कुल एक मेरी ताज़ा गजल है जो मैंने अभी गुज़िश्ता महीने में कही है, और उसमें कुछ शेर ज़बान बयान के हो गए हैं। मेरे बड़े मोहतरम शुराए किराम है, उनकी भी दुआएं मिल जाए तो सनद हो जाएगी मेरे लिए। मतला पढ़ता हूँ कि किसी के गम में रो रो कर जो अंधे हो गए होंगे। और गजल सुन के अब बताएंगे कि किसी के गम में रो रो कर जो अंधे हो गए होंगे, जरूरी तो नहीं याकूब जैसे हो गए होंगे। किसी के गम में रो रो कर। अब एक शेर सुनाता हूं। जब कोई अच्छा ख्याल हमारे दामन तक पहुंचता है
تو ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ پروردگار نے غزل کا کوئی خیال، کوئی شعر عطا کیا. اس ملک ہندوستان میں ہماری بیٹیوں کی آبرو اور میرا غزل کا شعر. کسی کے غم میں رو رو کر جو اندھے ہو گئے ہوں گے، ضروری تو نہیں یعقوب جیسے ہو گئے ہوں گے، مگر ان ہرنیوں کے دل میں بیٹھا ڈر نہ نکلے گا. شعر سننا میرے تمام شعراء کرام. مگر ان ہرنیوں کے دل میں بیٹھا ڈر نہ نکلے گا، اگرچہ جنگلوں کے شیر بوڑھے ہو گئے ہوں گے. مگر ان ہرنیوں کے دل میں بیٹھا ڈر نہ نکلے گا، اگرچہ جنگلوں کے شیر بوڑھے ہو گئے ہوں گے. اور ایک تلمی کا شعر پڑھتا ہوں، موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ اور یہ غزل کا شعر. مگر ان ہرنیوں کے دل میں بیٹھا ڈر نہ نکلے گا، اگرچہ جنگلوں کے شیر بوڑھے ہو گئے ہوں گے. وہ بستی چھوڑ کر کچھ دیر کو باہر گیا ہوگا، وہ بستی چھوڑ کر کچھ دیر کو باہر گیا ہوگا، وہاں انسان آپس میں درندے ہو گئے ہوں گے. وہ بستی چھوڑ کر کچھ دیر کو باہر گیا ہوگا. اور یہ غزل کا شعر بھی سنے. وہ بستی چھوڑ کر کچھ دیر کو باہر گیا ہوگا، وہاں انسان آپس میں درندے ہو گئے ہوں گے. اگر کچھ دیر اس نے بات کی ہوگی درختوں سے، اگر کچھ دیر اس نے بات کی ہوگی درختوں سے، درختوں کے سبھی پتے نشیلے ہو گئے ہوں گے. اگر کچھ دیر اس نے بات کی ہوگی درختوں سے، درختوں کے سبھی پتے نشیلے ہو گئے ہوں گے. مجھے معلوم ہے وہ شخص ایک مفلس کا بیٹا ہے، مجھے معلوم ہے وہ شخص ایک مفلس کا بیٹا ہے. اگر رسوا ہوا ہوگا تو چرچے ہو گئے ہوں گے. مجھے معلوم ہے وہ شخص ایک مفلس کا بیٹا ہے، اگر رسوا ہوا ہوگا تو چرچے ہو گئے ہوں گے. ریاضت رائے گاہ جاتی نہیں ہے جانتا ہوں میں، ریاضت رائے گاہ جاتی نہیں ہے جانتا ہوں میں، میری خاموشیوں کے عکس لہجے ہو گئے ہوں گے. مجھے پتا ہے یہ مصرے مشاعروں میں نہیں پڑھنے والے ہوتے ہیں، لیکن اب ایک آخری شعر پڑھتا ہوں اور مجھے محبتوں کے ساتھ رخصت کر دیجئے گا. بڑی آسانی کے ساتھ شعر ہو گیا ہے، بڑی آسانی کے ساتھ، لیکن اس پر آپ کی ڈھیروں محبتیں مل جائیں. آپ یہ نہ سمجھے کہ بس آسان سا ہے تو اسے نظر انداز کریں. سنیں آخری شعر پڑھ دیتا ہوں. کسی کا غم میں رو رو کر جو اندھے ہو گئے ہوں گے، ضروری تو نہیں یعقوب جیسے ہو گئے ہوں گے، مگر ان ہرنیوں کے دل میں بیٹھا ڈر نہ نکلے گا، اگرچہ جنگلوں کے شیر بوڑھے ہو گئے ہوں گے. وہ بستی چھوڑ کر کچھ دیر کو باہر گیا ہوگا، وہاں انسان آپس میں درندے ہو گئے ہوں گے. اگر کچھ دیر اس نے بات کی ہوگی درختوں سے، درختوں کے سبھی پتے نشیلے ہو گئے ہوں گے. مجھے معلوم ہے وہ شخص ایک مفلس کا بیٹا ہے، اگر رسوا ہوا ہوگا تو چرچے ہو گئے ہوں گے. ریاضت رائے گاہ جاتی نہیں ہے جانتا ہوں میں، میری خاموشیوں کے عکس لہجے ہو گئے ہوں گے. کوئی مزدور لے کر آ گیا ہے اپنے بچوں کو، کوئی مزدور لے کر آ گیا ہے اپنے بچوں کو، کھلونے آج بازاروں میں مہنگے ہو گئے ہوں گے. بہت شکریہ پونا والا. کوئی مزدور لے کر آ گیا ہے اپنے بچوں کو، کھلونے آج بازاروں میں مہنگے ہو گئے. تو یہ تھا ACFC یعنی اسلم چشتی فرینڈ سرکل کا ایک شاندار مشاعرہ. امید کرتا ہوں یہ آپ کو اچھا لگا ہوگا. اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے شہر کے مشاعرے وقت میڈیا کور کرے تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہمارا کانٹیکٹ اور واٹس ایپ نمبر ہے 9997640286. پھر کسی شہر سے کسی اور مشاعرے کو آپ تک لے کر آئیں گے. کیمرہ پرسن مہتاب کے ساتھ میں شفیق خان، وقت میڈیا کے لیے پونے سے.